अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर दिलावर हुसैन मदनी होम्योपैथिक क्लिनिक दीदवाली डस्का सियालकोट से। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है हेडेक। आज से हम दिमागी अमराज के बारे में डिस्कस करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहला हमारा टॉपिक जो है वो है हेडेक। तो हेडेक के बारे में आप तफसील से बयान करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हेडेक बीमारी नहीं है बल्कि मुख्तलिफ अमराज की एक साइन होती है, जैसे कि ख़ास तौर पर दिमागी अमराज की। यानी वो लोग जो बहुत ज़्यादा खाना खाते हैं या बहुत ज़्यादा कसरत से खाते हैं, कसीफ शराब नोशी और नशा वगैरह का कसरत से इस्तेमाल करते हैं, या दिमागी मेहनत बहुत ज़्यादा करते हैं वो लोग, और रेस्ट कम करते हैं, वो लोग अक्सर इस मर्ज़ में मुब्तला हो जाते हैं। उसके अलावा काफ़ी चंद जो तेज़ बुखार होते हैं उनमें भी ये मसला हो जाता है। मसलन तपे मुहरका हो गया, टाइफाइड हो गया या चीचक वगैरह में ये इब्तदाई साइन के तौर पर ज़ाहिर होती है। इसके अलावा गंदी और कसीफ जगह में रहना, गाली गलौज करना, ये भी इसका एक सबब हो सकता है। इसके अलावा तेज़ धूप में गर्मी में रहना, गर्मी में ज़्यादा काम करना, ये भी एक साइन होती है हेडेक की। इसमें भी यानी कि हेडेक एक साइन होती है। उसके अलावा बाज़ हम ऐसे अमराज होते हैं जिनमें ये मसला हो जाता है, मसलन बुस गोला हो गया, या इसके अलावा चीचक, अक्षक, नकरस वगैरह, ये सब ऐसे अमराज हैं जिसमें हेडेक एक साइन के तौर पर ज़ाहिर हो जाती है। उसके अलावा इसकी सबसे पहले जो है मेन काजेज़ को मालूम करना चाहिए, फिर इसका इलाज करना चाहिए। कई दफ़ा ऐसा होता है कि मरीज़ के सर पर भारी टोपी होती है या बड़ी पगड़ी होती है, या बाल बहुत ज़्यादा होते हैं, इसकी वजह से भी हेडेक होना शुरू हो जाती है। यानी कि असल बात यह है कि काज पैसे पहले मालूम करें, उसके बाद इसका इलाज करें। औरतों की तरफ आएँ तो औरतों में मेंसेस की प्रॉब्लम में अक्सर ये हेडेक हो जाती है, और बहुत ज़बरदस्त होती है, बहुत शदीद किस्म की होती है। अक्सर मेंसेस की प्रॉब्लम हो तो हेडेक होना शुरू हो जाती है। तो पहले काज मालूम करें, उसको हल करें, तो इंशाल्लाह हेडेक भी ठीक हो जाएगी। यानी अलामात के लिहाज से हेडेक को 5 किस्मों में तकसीम किया जाता है। नंबर 1 नर्वस हेडेक, नंबर 2 हो गया कंजेस्टिव हेडेक, नंबर 3 जो है वो रिमेटिक हेडेक, नंबर 4 पे आ गया माइग्रेन पेन यानी हाफ सर का दर्द, और नंबर 6 पे आ गया बिलियस हेडेक। ये 5 किस्म हेडेक की होती हैं जो कि अलामात के लिहाज से होती हैं। तो इसमें से हम अब माइग्रेन पेन को डिटेल से बयान करते हैं। माइग्रेन पेन क्या है? माइग्रेन पेन जो है हाफ सर का दर्द होता है। इसमें मरीज़ को आधे सर में दर्द होना शुरू हो जाता है, और उसके अलावा मरीज़ को जो है मतली आती है, इसको दिल ख़राब होना शुरू हो जाता है। उसके इसके आँखों के आगे चिंगारियाँ यानी कि चिंगार सी आनी शुरू हो जाती है। आँख के जिससे चिंगारी नहीं होती, वैसे आँखों के आगे चिंगारियाँ शो होना शुरू हो जाती हैं। अब इसकी अलामात की तरफ आएँ माइग्रेन पेन की, तो इसके मरीज़ को जब ये सर दर्द शुरू होनी शुरू हो इसके मरीज़ को जब सर दर्द शुरू होना होती है तो मरीज़ बहुत सुस्त हो जाता है। उसके अलावा मरीज़ को जो है मतली आनी शुरू हो जाती है, दिल ख़राब होना शुरू हो जाता है, इसकी आँख के आगे चिंगारियाँ आनी शुरू हो जाती हैं, और मरीज़ को हेडेक शुरू हो जाती है। मरीज़ को शदीद सर का दर्द हो जाता है, एक तरफ सर दर्द होता है, और उसकी शिद्दत इतनी ऐसी होती है कि मरीज़ कई दफ़ा जो है रोना शुरू हो जाता है। मरीज़ की जो सर दर्द है वो आहिस्ता-आहिस्ता एक भरवटे पर आ जाती है, आबरों पे आ जाती है, उसके बाद ये कनपटी पर आकर बैठ जाती है। और ये दर्द जो है कई दफ़ा 1-2 घंटे होती है, कई दफ़ा आधा दिन हो जाती है, कई दफ़ा सारा दिन हो जाती है। कई दफ़ा ऐसा आता है कि 2-3 दिन तक भी ये मुसलसल रहती है। और जब ये सर दर्द ख़त्म होने होती है, उससे पहले मरीज़ को नींद आती है, और मरीज़ जब सो जाता है, सो के जब उठता है तो फ्रेश होता है, इसकी दर्द जो ख़त्म हो जाती है। ये जो सर दर्द होती है कई दफ़ा हफ़्ते बाद, कई दफ़ा 2 हफ़्ते बाद फिर रिपीट हो जाती है, और मरीज़ को फिर ये तंग करती है माइग्रेन पेन। अब इस माइग्रेन पेन की जो है काज़ेज़ की तरफ आएँ तो अच्छा, इसके असबाब की तरफ आएँ तो इसके असबाब में ये मर्ज़ ज़्यादातर औरतों को होता है। ख़ासकर वो औरतें जिनको जो है मेंसेस ज़्यादा आते हैं, या जिनको हैज़ ज़्यादा मकदार में आता है, उनको ये मर्ज़ अक्सर ज़्यादा हो जाता है। उसके अलावा वो मर्द हज़रात जिन लोग कसरत मुबाशरत करते हैं, कसरत में जामियात करते हैं, उनको भी ये मर्ज़ हो जाता है। इसके अलावा
آنکھوں کا کمزور ہو جانا، آنکھوں کی بیماریوں میں، اس کے علاوہ گردوں کی امراض میں بھی یہ مرض ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ سمیت ملیریا، یعنی ملیریا میں جب سمیت ہو جائے تو تب بھی یہ مسئلہ ہو جاتا ہے۔ اب اس کی ٹریٹمنٹ کی طرف آئیں تو اس میں جو میڈیسن استعمال ہوتی ہے، سب سے پہلے اس میں ہے ایکونائٹ۔ ایکونائٹ میڈیسن ایسی ہے جس میں سر درد جو مریض کو ہوتا ہے، سر پھٹنا شروع ہو جاتا ہے، سر میں دبانے والا درد ہوتا ہے، مریض کی آنکھوں میں بہت زیادہ جو ہے درد ہونا شروع ہو جاتا ہے، شدید قسم کا درد، مریض کو جو ہے ساتھ میں ٹمپریچر بھی ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کا مریض جو ہے اس کو جو ہے بہت زیادہ خوف، گھبراہٹ، بے چینی اور موت کا خوف بھی ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ آ جاتے ہیں دوسری میڈیسن، اس کو آپ نے 30 میں دینا ہے، 2 گھونٹ پانی لیں، اس میں 5 قطرے ڈال کے صبح دوپہر شام میں دے سکتے ہیں، انشاءاللہ مریض ٹھیک ہو جائے گا۔ دوسری میڈیسن آ جاتی ہے بیلاڈونا۔ بیلاڈونا جو ہے وہ اس کی جو ہیڈک ہوتی ہے وہ کان پٹیوں میں اس کی درد ہوتی ہے، وہ بہت شدید قسم کی ہوتی ہے، مریض کو جو ہے وہ بہت زیادہ درد ہوتی ہے، اس کا جو ہے اجتماعی خون چہرے کی طرف ہوتا ہے، مریض کا چہرہ ریڈ ہو جاتا ہے، مریض جو ہے اس کا منہ خشک ہو جاتا ہے، پیاس کی شدت ہوتی ہے۔ تو اس کنڈیشن میں آپ جو ہے بیلاڈونا مریضہ کو 2 گھونٹ پانی لیں، اس میں 5 قطرے ڈال کے صبح دوپہر اور شام دے سکتے ہیں، انشاءاللہ مریض ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے بعد برائیونی آ جاتی ہے میڈیسن۔ برائیونیا میں جو درد ہوتی ہے وہ پھٹنے والے درد ہوتے ہیں، ایسا ہوتا ہے جیسے سر پھٹ جائے گا، مریض کو چکر آتے ہیں، سر درد شدید قسم کے ہوتے ہیں، ساتھ میں قبض کی علامات ہوتی ہیں، اس کو پیاس ہوتی ہے، پیاس جو ہوتی ہے اس کو گھنٹہ 1.5 گھنٹے بعد گلاس مریض جو ہے پانی پی جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے مریض کی علامات جو ہے وہ حرکت سے بڑھ جاتی ہیں۔ تو ایسی کنڈیشن میں آپ 2 گھونٹ پانی لیں، اس میں 5 قطرے ڈال کے اس کو صبح دوپہر شام دے سکتے ہیں، انشاءاللہ مریض ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے بعد آرسینک ایلبم آ جاتی ہے میڈیسن، اس کی مریضہ کو جو ہے وہ دردیں جو جلن دار ہوتی ہیں، اس کے علاوہ اس کو گھونٹ گھونٹ پانی کی پیاس ہوتی ہے، تو تھوڑے تھوڑے وقت بعد مریضہ گھونٹ گھونٹ پانی پیتے ہیں اور مریض کو جو ہے وہ جلن کی علامات ساتھ میں ہوتی ہیں۔ تو اس کنڈیشن میں آپ اس کو 2 گھونٹ پانی میں 5 قطرے ڈال کے صبح دوپہر شام دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد نقص کی میڈیسن آ جاتی ہیں۔ نقص کا جو ہے وہ زیادہ تر ان لوگوں کی میڈیسن ہے جو زیادہ تر دماغی کام کرتے ہیں، خاص کر وکلاء حضرات جو دفتری کام کرنے والے، تو ان کی سر درد کے لیے بہترین میڈیسن ہے۔ وہ ان کے مریض کو جو ہے قبض کی کھانا ہوتا ہے، کھانا آتا ہے لیکن جو کرنے کے لیے جاتے ہیں تو وہ بے سود ہوتا ہے، یعنی کہ نہیں آتا، یعنی انکمپلیٹ ڈیزائر ہوتی ہے ان کی جو ہے کھانے کی۔ تو اس کنڈیشن میں آپ اس کو مریضہ کو جو 30 میں 2 گھونٹ پانی لیں، اس میں 5 قطرے ڈال کے صبح دوپہر شام دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سی میڈیسن ہے جیسے فاسفورک ایسڈ، پلساٹیلا، اگنیشیا، سیپیا ایٹسٹرا، کافی میڈیسن ہے جو اپنی اپنی علامات کے حساب سے آپ دے سکتے ہیں اور مریضہ کو شفا سے ہمکنار کر سکتے ہیں۔ تو اب آ جائیں احتیاطوں کی طرف۔ تو احتیاط اس میں یہ ہے کہ مریضہ کو جب یہ ہیڈیک کی، مائگرین پین کی یا ہیڈیک کی علامات ہوں تو اس کو جو ہے کم روشنی والے کمرے میں لٹا دیں، مریض کو مکمل ریسٹ کرنے دیں، کسی قسم کا شور شرابہ وغیرہ نہ کریں۔ اگر اس کو سر درد کو دبانے سے آرام آتا ہے تو اس کو کپڑے کی پٹی جو ہے اس کے سر پر باندھ دیں، تو اس سے بھی تھوڑا ریلیف ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ جو مرض کی کاز ہے اس کو معلوم کر کے اس کا علاج کریں تو انشاءاللہ مریضہ ٹھیک ہو جائے گی۔ مریض کو زیادہ سے زیادہ ریسٹ کرنے دیں، اگر شدید قسم کی درد ہے تو کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں دیں، اگر درد لمبی ہے تو پھر آپ اس کو نرم سی چیزیں دے سکتے ہیں، دودھ یا سابودانہ وغیرہ کی چیز دے سکتے ہیں، اس سے مریضہ بہت جلدی ٹھیک ہو جائے گا۔ تو اس سے آج کا ہمارا ٹاپک ختم ہوتا ہے۔ اگر اچھا لگے ایسے لائک شیئر کمنٹس کریں اور چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ ہر نیا ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔